अस्सलाम वालेकुम। गांव नूर नगर की गलियों में सुबह के पुरसुकून लम्हात थे। परिंदों की चहचहाहट और दूर कहीं मस्जिद से आती अजान की आवाज एक अजब रूहानियत बिखेर रही थी। उन्हीं लम्हों में जोया सहन में बैठी अपनी नानी बीबी जान के पांव दबा रही थी। बीबी जान तस्बीह करते हुए आसमां की तरफ देख रही थी। जोया हमेशा खामोश रहने वाली, हयादार और दिल में सब कुछ छुपाने वाली लड़की थी। उसकी जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा सब्र और खामोश दुआओं में गुजरा था, और वो ऐसी थी कि किसी को बताए बगैर बरसों से किसी के लिए दुआ कर रही थी। और वो था अयान। अयान 4 साल बाद शहर से गांव लौटकर वापस आया था। अब वो एक कामयाब डॉक्टर बन चुका था। पूरे गांव ने उसका इस्तकबाल किया, लेकिन जोया सिर्फ दूर से उसकी झलक देखकर पलट गई। अयान को जोया की खामोश नजरें कुछ कह रही हैं, ऐसा महसूस हुआ, जैसे बरसों से रुकी एक बात आंखों से निकलना चाहती है। अयान की मंगनी शहर की एक लड़की सना से हो चुकी थी, जो बहुत ही खूबसूरत, अच्छी सी तालीम याफ्ता मगर थोड़ी सी खुद पसंद लड़की थी। अयान खुद भी ये रिश्ता अपने माँ बाप की मर्जी से मान चुका था, लेकिन गांव आकर जोया की मौजूदगी में उसके दिल में कुछ हलचल मचने लगी। एक दिन ऐसा हुआ कि बीबी जान ने अयान को बुलाकर उससे पूछा, बेटा, तुम्हें जोया की आंखों में कुछ नजर नहीं आता? इस बात पर अयान चौंक गया। जी बीबी जान, वो बहुत खामोश रहती है, बस वही खामोशी उसका सब कुछ है। अयान सोच में डूब गया। जोया की खामोशी, उसकी नजरें, उसका अदब, उसका वक़ार, ये सब दिल पर दस्तक दे रहे थे। कई दिनों तक अयान ने ऐसा किया कि जोया से नजरें चुराने लगा। नजरें चुराने की कोशिश की, मगर उसके दिल का हाल बदला जा रहा था। उसे अब शहर की रोशनी नहीं, जोया की सादगी अच्छी लगने लगी थी। एक दिन ऐसा हुआ कि जब सना गांव आई तो वो जोया को देखकर फौरन गैर मुतमईन हुई। उसके बाद उसने अयान से बहस की, तुमने मुझे ये नहीं बताया कि यहाँ तुम्हारे दिल में किसी के लिए कुछ है। इस बात पर ऐसा सुनकर अयान खामोश रहा। तो क्या ये वही जोया है जिसे तुम बचपन में बहन कहते थे? अयान आहिस्ता से बोला, मोहब्बत उम्र नहीं देखती, वो सिर्फ सच्चाई देखती है।
اس کے بعد یہ باتیں ایان کی سن کر ثنا کو بہت غصہ آیا اور وہ واپس شہر چلی گئی۔ ایان کے والدین ایان کے اس فیصلے سے ناراض تھے۔ انہوں نے ایان سے پوچھا، اب تم ایک معمولی گاؤں کی لڑکی سے شادی کرو گے؟ تو اس بات پر ایان نے پرسکون لہجے میں جواب دیا، زویا معمولی نہیں ہے۔ اس کی خاموشی میرے دل کو سمجھ آئی ہے اور مجھے پتا ہے کہ وہی میری اصل منزل ہے۔ اس بات پر بی بی جان نے ایان کو سینے سے لگایا اور کہا، بیٹا تم نے دل کا راستہ چنا ہے، یہی سچا راستہ ہوتا ہے۔ اور ایان نے زویا سے نکاح کا فیصلہ کیا۔ اس بات پر زویا حیران رہ گئی۔ اس نے تو کبھی نہیں سوچا تھا کہ اس کے دل کی بے آواز دعا یوں قبول ہو جائے گی۔ ایک دن جب نکاح طے ہوا تو نکاح کی شام بی بی جان نے خاموشی سے اپنے رب سے ملاقات کر لی۔ ان کی قبر پر زویا نے پہلی بار کھل کر رو کے دعا کی۔ اس کے بعد نکاح ہوا اور نکاح کے بعد ایان نے زویا کا ہاتھ تھام کر کہا، تم نے کچھ کہا نہیں مگر سب سنا دیا۔ زویا نے مسکرا کر صرف اتنا ہی کہا، دل کے راستے کبھی غلط نہیں جاتے۔ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ زندگی میں سمجھتے ہیں کہ ہر احساس کو لفظوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی محبت صرف آنکھوں سے سمجھ آ جاتی ہے اور دعاؤں، خاموش دعا کے راستے دل تک پہنچتی ہے اور اس کے بعد وہ ہمیشہ کے لیے وہیں بس جاتی ہیں۔ کبھی کبھی کچھ رشتے لفظوں کے بغیر ہم سمجھتے ہیں کہ جڑتے ہیں اور ساری زندگی دل کے اندر دھڑکتے رہتے ہیں، ہے نا؟ اگر آپ کو یہ کہانی دل کے راستے پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے احساسات کمنٹ میں بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔